दोस्तों, जब बात दुनिया की सबसे ऊंची इमारत की आती है तो बच्चे बच्चे को बुर्ज खलीफा का नाम याद आ जाता है। ये बड़ी सी इमारत देखने में जितनी ज्यादा जबरदस्त है, इसे बनाने में वर्कर्स का उतना ही ज्यादा खून पसीना लगा है। ना जाने कितने लोगों को जिंदगी और मौत के बीच में जाना पड़ा, तब कहीं जाकर आपको ये इतनी शानदार इमारत देखने को मिली है। तो दोस्तों, आखिर बुर्ज खलीफा जैसी इमारत को किस तरह तैयार किया गया और इसे बनाने में किन किन प्रोसेस को काम में लिया गया, आइए आपको बताते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की ये जबरदस्त वीडियो। दोस्तों, जैसा कि हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि बुर्ज खलीफा पूरी दुनिया में सबसे ऊंची इमारत है, जिसकी लंबाई 828 मीटर है। इस अजीम बिल्डिंग को बनाने के लिए 12,000 वर्कर्स और इंजीनियर्स ने पूरे 6 साल की कड़ी मेहनत के बाद इसे तैयार किया। और इस बिल्डिंग को बनाना इतना ज्यादा आसान नहीं था, क्योंकि इस ऊंची इमारत को तैयार करने के लिए इसमें काम करने वाले वर्कर्स को अपनी जान की बाजी लगानी पड़ी। असल में 163 मंजिला ऊंची इस इमारत को बनाने में 25,50,000 क्यूबिक मीटर कंक्रीट और 39 टन सरिया का इस्तेमाल किया गया है। और इस पूरी बिल्डिंग को तैयार करने में तकरीबन $1.5 अरब का खर्चा आया। दोस्तों, इस पूरी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम डेविड ब्रैडफोर्ड को सौंपा गया था, जहां इसी कंस्ट्रक्शन मैनेजर यानी कि डेविड ने बुर्ज खलीफा के नक्शे के तैयार होने से पहले ही इसको बनाने का काम शुरू कर दिया था, क्योंकि उनका ये साफ साफ कहना था कि अगर हम इसके नक्शे में ही उलझे रहेंगे तो शुरुआत के 3 साल तो हमें ऑफिस में बैठकर ही निकालने पड़ जाएंगे, जो कि वाकई में दिमाग का काम है। हालांकि ये चीज गलत भी हो सकती थी, लेकिन डेविड इतने बड़े कंस्ट्रक्टर थे तो उन्होंने जरूर कुछ ना कुछ तो जरूर सोचा होगा। दोस्तों, इतनी ऊंची बिल्डिंग बनाने के लिए बुर्ज खलीफा के स्ट्रक्चर इंजीनियर बिल बेकर और उनकी टीम में से सबसे पहले एक स्ट्रक्चर तैयार किया गया। स्ट्रक्चर को इस तरह बनाया गया कि बिल्डिंग के बीचों बीच पहले एक कोर तैयार किया जा सके और फिर उसकी तीनों साइड को भी तैयार कर दिया गया। दोस्तों, जब ये पूरा स्ट्रक्चर मजबूती से खड़ा हो गया तो इसी के ऊपर बुर्ज खलीफा की बिल्डिंग भी तैयार की गई। इस पूरी बिल्डिंग की बुनियाद 75 मिलीमीटर तक रखी गई थी। दोस्तों, ये जो 3 साइड बने हैं, इनके ऊपर स्टील के सरियों को लगाकर उन पर कंक्रीट को डाला जाता है। फिर कंक्रीट जब पूरी तरह से सेट हो जाता है तो पूरी टीम सांचे को ऊपर ले जाती है और यही प्रोसेस बार बार दोहराया जाता है, यानी कि इस बिल्डिंग के ऊपर हर बार एक नई बिल्डिंग जुड़ने लगी और फिर एक बेसिक स्ट्रक्चर की मदद से पूरे बुर्ज खलीफा को बनाकर तैयार कर दिया गया। दोस्तों, ये जो तीनों साइड्स हैं, ये बिल्डिंग के बिल्कुल कोर के साथ जुड़ी हुई हैं। इसी वजह से ये बिल्डिंग बाकियों के मुकाबले काफी मजबूत है और यही वजह है कि ये इतनी ऊंचाई पर मजबूती से खड़ी है। वैसे हम आपको बता दें कि आज से पहले किसी भी बिल्डिंग का इस तरह का स्ट्रक्चर तैयार नहीं किया गया और एक सच ये भी है कि आज तक इस तरह की बिल्डिंग भी कभी नहीं बनाई गई। तभी तो इस बिल्डिंग के बनने के इतने सालों बाद आज भी अगर कोई इसे देखता है तो वो इसे देखता ही रह जाता है। दोस्तों, बुर्ज खलीफा को तैयार करने के लिए नॉर्मल कंक्रीट की जगह 25 अलग अलग चीजों को मिलाकर एक नए तरीके का मजबूत कंक्रीट तैयार किया गया। असल में ये कंक्रीट ऐसा था जो कि इमारत के ऊपरी हिस्से तक पहुंचने तक लिक्विड रहे और बाद में ऊपर जाते ही तेजी से सेट हो जाए, क्योंकि दोस्तों, दुबई में होने वाली तेज गर्मी की वजह से कंक्रीट लगाने से पहले ही जम जाता है। इसी वजह से इसे रात के वक्त डाला जाता है और तो और इसके अंदर बर्फ और ठंडा पानी भी डाला जाता है ताकि इसके अंदर ठंडक बनी रहे। और इस कंक्रीट को इमारत तक पहुंचाने के लिए कंस्ट्रक्शन टीम ने दुनिया के सबसे ताकतवर 3 कंक्रीट पंप का इस्तेमाल किया और 32 महीने तक इन तीनों पंप्स ने 1,65,000 क्यूबिक मीटर कंक्रीट पंप किया था, जो कि बहुत बड़ी क्वांटिटी होती है। दोस्तों, काम शुरू होने के 3 साल बाद बुर्ज खलीफा का निर्माण 512 मीटर की ऊंचाई पर पहुंच गया। अब इतनी ऊंचाई पर जब इस बिल्डिंग का निर्माण पहुंच गया तो आगे का काम शुरू करने के लिए बड़ी बड़ी मशीनों की जरूरत थी, जो कि ऊंचाई तक सामान पहुंचा सके। दोस्तों, जिन क्रेन मशीनों का इस्तेमाल किया गया था, उस एक एक मशीन का वजन 120 टन था। लेकिन जैसे जैसे बुर्ज खलीफा की लंबाई बढ़ रही थी, वैसे वैसे क्रेन मशीन को भी सेट करना था और इसे सेट करने का काम मजदूरों के जरिए किया जा रहा था। ये सभी वर्कर्स और साथ में इनको गाइड करने वाले इंजीनियर्स अपनी जान पर खेल कर इस काम को पूरा कर रहे थे। दोस्तों, ये सारा काम हो जाने के बाद अब सबसे बड़ी चुनौती ये थी
کہ اتنی بڑی بلڈنگ کو ہوا کی طاقت سے کیسے بچایا جا سکتا ہے، کیونکہ اس طرح کی پرابلمز پہلے بھی بڑی بڑی عمارتوں میں دیکھی جا چکی ہیں۔ اصل میں گھومتی ہوئی ہوائیں ان عمارتوں کے دونوں سائڈ سے چپک کر گزرتی ہیں، جس کی وجہ سے عمارت ہلنا شروع ہو جاتی ہے۔ ایسے میں ہوا برج خلیفہ کو نقصان نہ پہنچائے، اس لیے برج خلیفہ کی بلڈنگ میں کچھ سدھار کیے گئے۔ پہلی چیز تو برج خلیفہ کے اوپری چوڑائی میں کمی لائی گئی، اور جب برج خلیفہ کی عمارت میں بدلاؤ کیا گیا تو ہوا اس عمارت سے چپک کر نہیں چلتی تھی۔ اب دوستو، برج خلیفہ پر گلاس پینل لگانے کا کام شروع کر دیا گیا، اور یہاں پر بھی نارمل چیزوں کا استعمال نہیں کیا گیا، کیونکہ کوئی بھی نارمل گلاس دبئی کی تیز گرمی کو نہیں روک سکتا تھا۔ اگر برج خلیفہ میں نارمل کانچ کا استعمال کیا جاتا تو بلڈنگ کے اندر گرمی بہت ہی زیادہ ہو جاتی۔ یہی وجہ ہے کہ برج خلیفہ میں لگائے جانے والے گلاس پینل میں ایسے کانچ کا چناؤ کیا گیا جس کے شیشے کے اوپر 2 پرت چڑھی ہوئی تھی۔ پہلی پرت سلور کوٹنگ کی تھی جو دھوپ کی گرمی کو روک کر واپس موڑ دیتی تھی، دوسری پرت ٹائٹینیم کی چڑھی ہوئی تھی۔ لیکن اس طرح کا گلاس پینل بہت ہی زیادہ مہنگا تھا، جہاں ایک گلاس پینل کی قیمت $2000 یعنی کہ 1.5 لاکھ روپیز تھی، اور برج خلیفہ کے اندر تو ایسی 24,000 پینل لگے ہوئے تھے، یعنی کہ دوستو اگر سبھی شیشوں کی قیمت ملا دی جاتی تو وہ $4.80 ہوتی۔ ان کے اتنے مہنگے ہونے کے باوجود بھی برج خلیفہ پر گلاس کا ایک پینل لگایا گیا تاکہ دنیا کی سب سے اونچی عمارت کو بنانے میں کسی بھی طرح کا کمپرومائز نہ ہو۔ 6.4 میٹر لمبا ایک گلاس کا پینل لگ بھگ 750 کلو گرام کا تھا، اور اسی طرح 24 گلاس کے پینل لگانے تھے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب اتنے لمبے اور بھاری گلاس پینل کو لگانے کی باری آئی تو یہ اب تک کے سب سے مشکل کاموں میں سے ایک تھا، کیونکہ ذرا سے ہوا کے جھونکے سے یہ گلاس کے پینل ہلنے لگتے تھے، اور یہی پر سب سے بڑی مشکل آ رہی تھی، کیونکہ اگر کہیں غلطی سے یہ گلاس کا پینل ٹوٹ کر نیچے گر جاتا تو نیچے موجود کام کر رہے ورکرز کو کافی بری چوٹ لگ سکتی تھی۔ اور دوستو، بھلے ہی اس طرح کے آنکڑے سامنے نہ آئے ہوں، لیکن جہاں تک ہم نے ان چیزوں کو پتہ کیا ہے، اس سے تو یہ صاف جانکاری مل رہی ہے کہ برج خلیفہ کے بننے کے دوران کئی سارے ورکرز زخمی بھی ہوئے ہیں، یہاں تک کہ کچھ کو تو موت تک کا خطرہ ہو گیا تھا۔ لگاتار اس طرح کے ہو رہے حادثوں کے باوجود ورکرز نے ہار نہیں مانی اور اپنی جان پر کھیل کر اتنے بھاری شیشوں کو پورے برج خلیفہ بلڈنگ میں سیٹ کر دیا۔ دوستو، گلاس پینل تو لگ گئے تھے اور برج خلیفہ لگ بھگ پورا ہو گیا تھا، لیکن اب انجینئرز اور ورکرز کے سامنے سب سے بڑی چنوتی یہ تھی کہ بلڈنگ کے سب سے اوپر 136 میٹر لمبا اسٹیل کا ایک پائپ لگانا تھا، جس کا وزن 350 ٹن تھا، کیونکہ اگر برج خلیفہ کو آخری منزل پر ختم کر دیا جاتا تو یہ بلڈنگ اوپر سے ادھوری رہ جاتی اور یہ اتنا شاندار لک نہ دے پاتی جو کہ ابھی دیتی ہے۔ یہ بلڈنگ آسمان کو چھوتی ہوئی نظر آئے، اس لیے اسٹیل کے اس پائپ کو لگانا بہت ضروری تھا، لیکن اتنی اونچائی پر پائپ لگانے کے لیے کوئی بھی کرین مشین نہیں تھی، اور 350 ٹن کا وزن کوئی بھی ہیلی کاپٹر نہیں اٹھا سکتا تھا، جس کی وجہ سے لمبے وقت تک انجینئرز پریشانی میں رہے کہ آخر اس پائپ کو اوپر کیسے پہنچایا جائے گا۔ پھر ان کے دماغ میں یہ آئیڈیا آیا، کیوں نہ پائپ کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کر کے بلڈنگ کے اوپر پہنچا کر اسے اوپر جوڑ دیا جائے، اور ٹھیک ایسا ہی کیا گیا۔ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو اوپر پہنچا کر اسے 136 میٹر لمبا پائپ بنا دیا گیا۔ پر دوستو، آپ خود ہی سوچئے کہ اتنی اونچائی پر اس لمبے سے پائپ کو روکنا نہ صرف ورکرز کے لیے بلکہ انہیں گائیڈ کرنے والے انجینئرز کے لیے بھی کوئی آسان کام نہیں تھا، کیونکہ اگر ہلکی سی بھی غلطی ہو جاتی تو اس کا خامیازہ انہیں اپنی جان دے کر بھگتنا پڑتا۔ پر ان سبھی چنوتیوں کو پورا کر کے اس بلڈنگ کو تیار کرنے والے ورکرز اور انجینئرز نے اپنا سارا خون پسینہ ایک کر دیا، اور تب جا کر آپ دنیا کی سب سے اونچی عمارت کو آسمان کی اونچائی چھوتے ہوئے دیکھ پا رہے ہیں۔ واقعی میں دوستو، برج خلیفہ کو بنانا بالکل بھی آسان نہیں تھا، یہاں تک کہ اتنی اونچی عمارت کو بنانے کے بارے میں سوچنا بھی اپنے آپ میں
ایک بہت بڑی بات ہے، لیکن دبئی میں جب برج خلیفہ بن کر تیار ہوا تو پوری دنیا حیران ہو گئی۔ ایسے میں آپ کو دبئی میں موجود یہ برج خلیفہ کتنا شاندار لگتا ہے، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انٹرسٹنگ ہوئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور اسی طرح انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے ہمارے چینل TTS نالج کو سبسکرائب کر کے برابر میں گھنٹی والا بٹن ضرور دبا دیں۔ شکریہ دوستو، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔